अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनान को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को रमज़ानुल मुबारक अब चलता है, इस महीने का 14वीं तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीस इसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात है इस्लामी तारीख़ के बारे में। सबसे पहले ईमान लाने वाले कौन देखेंगे, वो नबूवत मिल जाने के बाद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबलीग शुरू कर दी। चूँकि अरब में सदियों से कुफ्र और शिरक की वबा फैली हुई थी और हर शख्स उसमें मुब्तला था, इसलिए खुल्लम खुल्ला पैगाम हक़ पहुंचाना एक मुश्किल काम था। लिहाजा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पोशीदा तौर से लोगों को इस्लाम की दावत दी। औरतों में सबसे पहले आपकी हमदर्द और गमगुसर जौज़ाए मोहतरमा हज़रत खदीजा रदियल्लाहु अन्हा ने इस्लाम कबूल किया। मर्दों में आपके बचपन के दोस्त, तिजारत के साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु अन्हु सुनते ही आमन्ना व सदखना बोल उठे और ईमान ले आए। लड़कों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा अबू तालिब के बेटे हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु ईमान की दौलत से माला माल हुए। खादिमों में आपके चहेते खादिम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रदियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल किया। ये चारों हज़रत पहले ही दिन मुसलमान हो गए। इन हज़रत का ईमान लाना जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले की ज़िंदगी से बखूबी वाकिफ़ थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे नबी होने की रोशन दलील हैं। दोवीं बात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजिज़े के बारे में। कुएं की पानी में बरकत। ज़ियाद बिन हारिस सुदाई रदियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि हमारा एक कुआं है, जब जाड़े के मौसम आता है तो उसका पानी हमको काफ़ी होता है और हम उसके करीब आबाद हो जाते हैं, और जब गर्मी का मौसम आता है तो उसमें पानी बहुत कम रह जाता है और हम अपने इर्द गिर्द के पानियों पर फैल कर मुतफरिक हो जाते हैं और हमारे चारों तरफ दुश्मन आबाद हैं। आप हमारे कुएं के लिए दुआ फरमा दीजिए कि उसका पानी हमेशा हमको काफ़ी हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 7 कंकरियाँ मंगाई और उनको अपने हाथ में मला और उन पर कुछ दुआ पढ़कर फरमाया, इन कंकरियों को ले जाओ और अपने कुएं में बिस्मिल्लाह कहकर एक एक करके डालना। हज़रत सुदाई रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्म की तामील की तो कुएं में इतना पानी जमा हो गया कि हम कोशिश करके भी उसकी तह को ना देख सकते थे। तबरानी कबीर 5285 के रेफरेंस में से। 3वीं बात एक फ़र्ज़ के बारे में। बेवा की इद्दत। अल्लाह ताला फरमाता है, और तुम में से जो लोग वफ़ात पा जाएं और बीवियां छोड़कर जाएं तो वो बीवियां अपने आप को 4 महीने और 10 दिन इंतज़ार में रखेंगी। सूरह बकरा में 230 पर 4 आयत के रेफरेंस में से। इसमें क्या बोलती हैं, जिस औरत के शौहर का इंतकाल हो जाए तो उस पर 4 महीने और 10 दिन तक इद्दत गुजारना वाजिब है। 4वीं बात एक सुन्नत के बारे में। ख़र्ज़ की अदायगी में आसान की दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु को
قرض کی ادائیگی میں آسانی کے لیے یہ دعا سکھائی۔ ایک دعا بولی قرض کی آسانی کے واسطے، وہ دعا کیا کہتا ہوں، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ ترجمہ کو، اے اللہ مجھے اپنا حلال رزق عطا کر کے حرام سے میری حفاظت فرما اور مجھے اپنے فضل سے اپنے سوا سب سے بے نیاز کر دے۔ ترمذی 3563 کے ریفرنس میں سے۔ 5ویں بات، ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں، کسی کو کھلانے پلانے کا انعام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے مسلمان بھائی کو کھانا کھلائے، حتیٰ کہ اس کو سیر کرا دے اور اس کو پانی پلائے، یہاں تک کہ اس کی پیاس بجھا دے، تو اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے 7 خندقیں دور کر دے گا، جن میں سے ہر 2 خندق کے درمیان 500 سال کی دوری ہوگی۔ مستدرک 7172 عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6ویں بات، یہ گناہ کے بارے میں، انسان کی 2 بری عادتیں کیا دیکھیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان میں 2 عادتیں سب سے بری ہیں۔ ایک کو انتہائی درجے کا بخل، انتہائی درجے کا بخل کا تو زیادہ کنجوسکی کرنا۔ 2 کو انتہائی درجے کی بزدلی، بزدلی کا تو کائرتا بولتے نہیں، ڈرپوپن، بہت زیادہ کنجوسی کو، بہت زیادہ کائرتا کو ڈرپوک کے 2 بری عادتیں آتے ہیں۔ شعب الایمان 10831 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7ویں بات، دنیا کے بارے میں، تھوڑا مال۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب آفتاب طلوع ہوتا ہے تو سورج کب ہے تو ڈوبتا ہے کہ تو اس کے دونوں پہلوؤں میں 2 فرشتے ہوتے ہیں جو پکارتے ہیں اور زمین پر موجود ساری مخلوقات کو سناتے ہیں۔ ان کے پکارنے کی آواز ساری مخلوق سنتی ہے سوائے جن اور انسان کے۔ وہ پکار یہ ہوتی ہے، اے لوگوں اپنے پروردگار کی طرف آؤ، یعنی اس کے احکام کی اتباع کرو اور اس بات کو جان لو کہ جو مال کم ہو اور کافی ہو وہ اس مال سے بہتر ہے جو زیادہ ہو اور لو و لیب میں ڈالے کتو، یعنی خدا کی عبادت سے باز رکھے۔ شعب الایمان 10373 ابو دردہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8ویں بات، آخرت کے بارے میں، جہنمی کے سانس کی گرمی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر اس مسجد نبوی میں 1 لاکھ یا اس سے بھی زیادہ آدمی ہوں اور ایک جہنمی ان کے درمیان سانس لے اور ان سب تک سانس پہنچ جائے تو یہ مسجد اور اس میں موجود سب جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ کنز الامل 39540 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9ویں بات، طب نبوی سے علاج، شراب سے علاج کی ممانعت۔ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے شراب کے بارے میں سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے استعمال سے منع فرمایا۔ پھر وہ شخص کہنے لگا کہ میں دوا کے طور پر اس کو استعمال کرتا ہوں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دوا ہے ہی نہیں بلکہ بیماری ہے۔ صحیح مسلم 5256 وائل حضرامی رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ آخری بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحت کے بارے میں، جھوٹ بولنے سے بچو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جھوٹ سے بچتے رہو، کیونکہ جھوٹ بولنے کی عادت آدمی کو برائی کے راستے پر ڈال دیتی ہے اور برائی اس کو دوزخ تک پہنچاتی ہے، اور
جب آدمی جھوٹ بولنے کا عادت ہو جاتا ہے تو اس کا انجام یہ ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے یہاں جھوٹوں میں لکھ دیا جاتا ہے۔ صحیح مسلم حدیث 6805 عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 14 رمضان المبارک کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 15 رمضان المبارک کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔